मुमिनीन हजरत खदीजतुल कुबरा से वो हुजूर के साथ शाबी अबी तालिब के गुजरे हुए लम्हे, वो पूछ नबी की बेटियों से वो शाबी अबी तालिब की भूख क्या थी। एक दिन मेरा नबी शाबी अबी तालिब में आया कि हजरत खदीजतुल कुबरा ने आगे बढ़ के वेलकम किया था। तो बताओ जाकर के नहीं याश तबियत मुजावरों को जिन्होंने कौम और इस्लाम की खैरत लूट के रख दी है, जिनकी बुनियाद पर आला हजरत और मसलक आला हजरत को गाली दी जा रही है। पूछो जरा कान पकड़ के इनसे, तुम्हारे बाप का दीन नहीं है, जैसे मर्जी के मुताबिक तुम चाहोगे ढाल लोगे। अभी आला हजरत के सिपाही जिंदा है, तुम्हारी मर्जी के मुताबिक दीन को चलने नहीं दिया जाएगा। दीन वैसे चलेगा जैसे मुस्तफा ने ला के दिया था, अबू बकर ने गोद में उठा के हम तक पहुंचाया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, शान अबू बकर सिद्दीक, मसलके आला हजरत, उर्से कंबल पोश। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ सक्की भाई और इनके तमाम भाइयों को, जितने भी अहबाब ने, कमेटी वालों ने महफिल सजाई है और रुत बदल दी है उसकी रुत। हाँ, पहले होते थे तमाशे, अब मदीने वाले की बातें हो रही हैं। हाँ, वो कहा था ना, खुदा अहले सुन्नत को आबाद रखे, मोहम्मद का मीलाद होता रहेगा। नात खानी मौत भी हमसे छुड़ा सकती नहीं, कब्र में भी मुस्तफा के गीत गाते। अल्लाह सलामत रखे आप लोगों को, खास करके जो मज़ार के जितने भी खुद्दाम है, अल्लाह सबकी उम्रों में बरकत अता फरमाए। मुश्किल से दीन हम तक पहुंचा है, ऐसे ही दीन नहीं आया है, ऐसे ही नहीं आया है। हाँ, तो भाई बाप की जमीन ऐसे ही नहीं बच जाती है। बाप इतनी मेहनत करता है कि उसकी बाप वाली भी बची रहे और अपना भी इतना कमा ले कि जो जरूरतें पूरी हो जाएं तब जाके दादा की पोते को मिलती है। क्या बात। अगर सारे ऊपर बेच के चले आए तो नीचे वालों को कुछ नहीं, कुछ नहीं मिलने वाला। ऊपर वाले बचाते तब नीचे वालों को मिलता है। वो बताया गया 7 पुश्तों में एक बेटा ऐसा होता है जो सारी इकट्ठी की हुई में आग लगाता है। ये अलग रविश की एक बात हो जाएगी। बस मैं आपको बताना चाहता हूँ, समझे दीन की कुर्बानियां, समझे कोई गरिबान हमारा नहीं पकड़ा गया है ना। अभी नामों से रिसालत की बात थी, बड़े बड़े लिहाफों में मुंह दे के पड़ गए थे, माहौल नहीं है, हालात नहीं है, नहीं बोला जाएगा। हुजूर की इज्जत की बात हो ना, फिर किसी माई के लाल से डरा नहीं जाएगा, इसलिए कि जिंदगियां हुजूर के नाम पे कुर्बान करने के लिए तैयार है। हुजूर की इज्जत से बड़ी कोई चीज हमारी नहीं। उसमें भी लोग मसला ढूंढ रहे थे, हालात देख रहे थे, क्या यार हालत। हम बच्चों के मसले में समझौता कर सकते, दुकान मकान के मसले में समझौता कर सकते, मुस्तफ़ा की अजमत पे कोई समझौता नहीं। क्या बात, वाह। बस एक ही उसूल है, अगर सुकून चाहते हो तो मेरे नबी की अजमत से छेड़छाड़ ना होनी चाहिए। बस ये एक बात याद रखते थे। उसमें भी लोग मुंह दबा के पड़ गए थे, मुंह दबा के। ए बेटे बैठ जा यार, मालूम है जगह तंग है यार, बैठ जा, बार बार उठ के न जाओ। तवज्जो है ना सारे लोगों, हमारा कुछ नहीं लगा दीन, कुछ नहीं। उनसे पूछो जिनका लगा। हुजूर आए शाबी अबी तालिब ने, तो जो है ना सारे लोगों की, मैं बताने लगा हूँ। हुजूर जब तशरीफ लाए ना तो सबसे आगे खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, ये हुजूर की वो प्यारी ज़ौजाएं जिन्होंने 25 साल मेरे नबी के साथ गुजारे। अल्लाह, कितने? 25 साल। और जब तक ये बाहयात रही, मेरे नबी ने कोई दूसरा निकाह नहीं किया। इस मोहब्बत के साथ हुजूर के साथ जिंदगी गुजार गई। खुदा की कसम, ऐसी खातून कोई ला के दिखा दो 25 साल शोहर के साथ गुजारे हो और शोहर को कभी दरवाजे पे आवाज देने की जरूरत न पड़ी। अल्लाह अल्लाह। तनहा क्या कहना, सैयदा खदीजतुल कुबरा है। वाह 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 वाह। कि हुजूर 25 साल आपके साथ, आप हुजूर के साथ रहे, लेकिन कभी दरवाजे पे आवाज की जरूरत नहीं पड़ी। क्या कहना। आज कह रहा तावीज दे दो, बीवी फर्मा बरदार नहीं है। हाँ, ऐसे बाबे बैठे ठेका लिए हुए, कह रहा 3 तावीज दूंगा, 18 दिन घोल के पिलाना, फर्मा बरदार हो जाएगी। बाबा की खुद 6 महीने से नाराज बैठी है। उनकी अपनी मैटे से नहीं आती है और हमारी को तावीज दे रहे। सबसे बड़ा तावीज किरदार मुस्तफा है। वाह वाह। जिनके घरों में झगड़े होते हैं ना, हजरत खदीजतुल कुबरा और हुजूर की जिंदगी पढ़ लें, खुदा की कसम झगड़े ही खत्म हो जाएंगे, घर में बरकतें नजर आने लग जाएंगी। सुभान अल्लाह, सुभान। ये सबसे ज्यादा जरूरी चीज है, ये सबसे ज्यादा जरूरी चीज है। कहाँ खोले हैं गेसु यार ने खुशबू कहाँ तक। बात बढ़ती चली जा रही है। अल्लामा अफजाल साहब क़िबला तशरीफ फरमाए, मुफ्तियान इकराम बैठे हुए हैं। हाँ भाई, बस आपसे थोड़ी सी गुजारिश है मेरी, ये बातें थोड़ी दिल पे लिख लीजिएगा कि अल्लाह करे हम बदल जाएं बिल्कुल।
بدل جائیں. بڑی محنت لگی ہے دین کے لیے. حضرت خدیجۃ الکبریٰ 25 سال حضور کے ساتھ رہی اور کبھی آقا نے نہ دروازہ بجانے کی ضرورت نہیں پڑی. حضور پہنچتے تھے دروازہ کھل جایا کرتا تھا. ایک دن میرے حضور نے کہا خدیجہ 25 سال ہو گئے پتہ کبھی آواز نہیں دینی پڑی, تجھے کیسے پتہ چلتا ہے میں آ گیا ہوں؟ وہ کہتی ہیں حضور جب آپ گھر سے جاتے ہیں تو گھر سے جاتے ہیں, خدیجہ کے دل سے نہیں جایا کرتے. واہ واہ واہ, آپ ہر وقت میرے دل میں رہتے. سبحان اللہ. یہ کہتی کہ حضور آپ ہر وقت میرے دل میں رہتے. اور کہتے ہیں سرکار آپ کی خوشبو میرے دماغ میں ایسی بس گئی ہے کہ آپ دروازے پہ نہیں گلی کی پہلی والی چوک میں ہوتے نا, آپ کے آنے سے پہلے خوشبو دروازے پہ پہلے آ جائے. واہ واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ زندگی ان کی کیا کہنا. 25 سال حضور کے ساتھ گزرے اور جب آئے نا شادی ابی طالب کے دن, حضور ایک دن آئے اور آئے نا اندر خدیجۃ الکبریٰ آگے آ گئی. حضور فرماتے ہیں بیٹی نظر نہیں آ رہی, بیٹی نظر نہیں آ رہی. اور خود مرغے کھا کے پیٹ سے پتھر باندھنے کی تلقین کرنے والوں ذرا تم بھی کان کھول کے سن لو. کہاں نا بیٹی نہیں آئی. خدیجۃ الکبریٰ آنکھ میں آنسو بھر لائیں. حضور بیٹیاں پیچھے کھڑی ہیں, سامنے کیوں نہیں کہا حضور بیٹی بیٹی ہے نا, انہیں پتہ ہے باپ کتنے دکھ میں ہیں. ان کی بھوک سے یہ حالت ہے کہ ان کا چہرہ اتر گیا آگے. حضور بیٹیاں آپ کے سامنے اترے چہرے کے ساتھ اس لیے نہیں آنا چاہتی کہیں ہمارے باپ کی تکلیف بڑھ نہ جائے, بڑھ نہ جائے. فرمایا لاؤ میری فاطمہ کدھر ہے. خدیجۃ الکبریٰ ہٹی, سامنے خاتون جنت, بیٹی خیر ہے. رو کے کہتی ہیں ابا آج بھوک بہت بڑھ گئی ہے, اب برداشت نہیں ہوتی. حضور نے جھولی نہیں پھیلائی, حضور نے مصلی بچھا کے منہ سلوا نہیں مانگا تھا. میرے نبی نے بیٹی کا ہاتھ پکڑا. شاہ ابی طالب کے چکر لگا رکھے ہیں کہ کہیں پہ پتے گرے پڑے مل جائیں. آج بھوک کا عالم یہ ہے کہ جو حضور کے ساتھ اس پہاڑی کی کھو کے اندر تھے, اس میدان میں جتنے لوگ تھے سارے لوگ پتے اکٹھا کر چکے ہیں. آج نبی کی بیٹی کے حصے میں گرے پتے تک نہیں آ رہے ہیں. آقا کریم نے ایک درخت پہ دیکھا سوکھے پتے لگے ہوئے ہیں. سرکار نے پکڑ کے درخت کو ہلایا, چند پتے ٹوٹ کر کے گرے ہیں. عجیب منظر تھا. عرش الہی کے فرشتے چیخ مار گئے تھے مالک یہ کیا منظر ہے. پہلے نبیوں کی امت نے اگر بھوک کی شکایت کی ہے تو نے جنتی کھانا اتارا تھا. یہ تو تیرے محبوب کی بیٹی ہے, خاتون جنت فاطمہ ہے. مالک کی اجازت دے ہم جنت کا دسترخوان لے کے چلے جائیں. رب نے فرمایا فرشتوں ٹھہر جاؤ, یہ میرا اور میرے محبوب کا مسئلہ ہے, تمہیں بولنے کی اجازت لگی ہے. مالک محبوبوں کے ساتھ ایسا کب کیا جاتا ہے. پہلوں کے لیے من و سلوا, آج کے محبوب کے لیے میرے مالک پتے بھی نہیں ہے. رب فرماتا دیکھو تو صحیح میرا محبوب کیا چاہتا ہے. آقا نے پتے گرائے, بیٹی سے کہا جھولی پھیلا. خاتون جنت نے دامن کھولا, آقا نے پتے اٹھائے گود میں ڈالے. آقا کہتے فاطمہ انہیں کہا کہ گزارا کر لو, وعدہ کرتا ہوں یہاں فاقہ اٹھا لو, آخرت میں جنت کی سرداری کا تاج اپنے ہاتھوں سے. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, مسلک اعلی حضرت. بہت اچھا ہوتا صاحب. واہ. اور میں بتا دوں کوئی اس واقعے کو اٹھا کے یہ نہ کہتے کہ نبی کتنے مجبور تھے. مالک کونین کے کو پاس کچھ رکھتے نہیں, دو جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ میں. یہ بھی کان کھول کے سن لیجئے. اگر کوئی دلیل کربلا کو بناتا ہے کہ پانی بند تھا کھلا کیوں نہیں, تو پھر اجمیر آ کے دیکھ لے. اجمیر آ کے دیکھ لے. اجمیر میں حسین نہیں, حسین کا بیٹا ہے. ہاں وہاں نہر فرات, یہاں آنا ساغر. کیا کہنے. کہتے ہو مجبور تھے سکینہ کو پانی نہ پلا سکے. میں کہتا ہوں بیٹے کی شان دے, ایک پیالہ دے کے کہا تھا کہ قریب مت جانا, خالی دکھا کے کہتے نا انہوں نے بلایا. واہ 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 واہ. دور سے دکھایا تھا تو تالاب اٹھ کے آ گیا تھا. کیا کہنے. قسم خدا کی اگر اصغر ایڑیاں رگڑ دیتے نا تو نہر فرات کی اوقات کے آگے کربلا میں زمزم نکل آتا. کیا کہنے. واہ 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 واہ. زمزم نکل آتا. واہ واہ واہ. بات کرتے لوگ. تو اس واقعے کو اٹھا کے کوئی یہ نہ کہ جی اپنی بیٹی کو پتے کھلائے, وہ سب تعلیم امت کے لیے تھا. اور محبوب فرماتے ہیں آقا کریم نے فرمایا کہ جب اللہ نے کسی کو آزمایا نا تو آزمائش کے حساب سے اس کو رتبے دیے گئے, اور فرمایا میں سب سے بڑی مصیبتوں سے آزمایا گیا ہوں, اس لیے اللہ نے میرا سب سے اعلیٰ مقام رکھا ہے. واہ واہ واہ. اصول ہے کچھ ترقی کے بھی, کامیابی کے بھی اپنے اپنے اصول ہوتے ہیں. کیا کہنا. ہاں یہ سید زادے لوگ بیٹھے ہوئے, اور پھر دیکھیں گے سید زادہ ایک اور آئے گا.
चेहरा देखेंगे आप तेरी नस्ल पाक में है। वाह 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 शुक्र है हम बरेली वाले यार, शुक्र है हम बरेली वाले। आला हजरत ने हमें जहन्नम में गिरने से बचा लिया है। हमारे एक हाथ में हुजूर के सहाबा का दामन है, दूसरे हाथ में अहले बैत का दामन है। वाह वाह और ये नजरिया इमाम अहमद रजा ने दिया। अहले सुन्नत का है बेड़ा पार, असहाबे हुजूर नज्म है और नाव है इतरत रसूलुल्लाह। क्या कहने, वाह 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 वाह। है ना, शुक्र है अल्लाह ने हमें इमाम अहमद रजा अता किए। मुझे नहीं मालूम है किसको बात छुरी लग रही हो, किसको काट रही हो, किसका पित्ते पानी हो रहे हो, फर्क नहीं पड़ता है। हम तो खुल के कहते कागज का ये लिबास बदन से उतार दो, पानी बरस पड़ा तो कहाँ मुंह छुपाओगे, है ना भाई। समझे जरा इन चीजों को उठा के। जी उनके पास कुछ नहीं था, उन्हें नहीं पता था, उन वो बेटी की मदद नहीं कर पाए। सुन तुझे बताऊं, सुने हुजूर के बेटे, हुजूर की बात नहीं बेटों की बात मैं करूं। इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला, सुभान अल्लाह सुभान। इमाम हसन, शुक्र है हम खाली हुसैन का नारा नहीं लगाते, हम हसन का भी नारा लगाते हैं, हम हुसैन का भी नारा लगाते हैं। सुभान अल्लाह सुभान। वाह वाह वाह। क्योंकि दोनों ही मुस्तफा के जिगर के टुकड़े हैं। क्या कहने, वाह वाह। दोनों ही, हुजूर ने दोनों को चूमा, दोनों को सूंगा। हुजूर ने दोनों को गोद में उठाया, दोनों को कंधे पे बिठाया। हाँ, हुजूर दोनों से प्यार करते थे, तो फिर हम एक की बात क्यों करें? हमें तो दोनों ही प्यारे हैं, क्योंकि दोनों हुजूर को प्यारे हैं। तवज्जो है सारे लोग? आके तो नहीं है ना? है, बैठने में दिक्कत हो रही है, बातें ना करो भाई। किसी के घुटना लग जाए ना तो भले महफिल में जगह हो ना हो, दिल में जगह रहनी चाहिए। घुटना लग जाए तो माफ कर दो, कोनी लग जाए तो माफ कर दो। चली क्यों रहे हो भाई ऐसे जब लग रही है एक दूसरे के? सिमट के बैठ जाओ, सिमट के बैठ जाओ। वो कौन सी जगह है जहां आला हज़रत सरकार मज़ार शरीफ पे गए थे? मारा शरीफ की तरफ ही है, कालपुर शरीफ, इमरान शरीफ, एक जगह और थी ना वो बड़ी बारगाह, मुझे जहन में नाम नहीं आ रहा है। आला हज़रत जब गए ना तो यूं गए ऐसे करके, ऐसे। किसी ने पूछा हज़रत आप इस मज़ार में ऐसे क्यों गए? कहने लगे उस मज़ार में रब के इतने फरिश्ते मौजूद थे कि अंदर जाने की जगह मुश्किल से मिल रही। क्या कहने, वाह वाह। जगह तंग होती तो यूं चला करो, यूं सिमट जाएगा। तो ये भी हमने अपने बुजुर्गों से सीखा, बुजुर्गों से सीखा। शुक्र है रब ने हमें आला हज़रत वाला बनाया। सुभान अल्लाह। वो कहते कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा, देने वाला है सच्चा, जोर से देने वाला है सच्चा। पीछे वालों का अगर किराया ना लगता हो तो पीछे वाले भी बोल सकते हैं, और सारे ही सुननी है तो बोलिएगा। मुझे किसी सुले कुल्ली की आवाज नहीं चाहिए। मैं हज़रत मना नहीं करता हूँ, किसी भी मसलक का बंदा आके बैठ जाए, मैं भगाता नहीं हूँ, क्योंकि भगाए वो जिसके पास कच्चा माल हो। वाह वाह वाह। अपने पास चोरी का माल नहीं, आला हजरत की तिजोरी का माल है। वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हम तो कहते बैठ और सुन। हमारा विजदान कहता महफिल खत्म होते होते कह के उठेगा, मैं मुजरिम हूँ आका मुझे साथ के रस्ते में है जा बजा थाने वाले। वाह वाह, है ना? तो जो भी ये भले ना बोले जब तक अकीदा पक्का ना हो जाए, जिनका पक्का वही बोले। कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। जियो सलामत रहो, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। इमाम हुसैन गुंडली से गुजर के जा रहे, बचपन का जमाना, हुस्न तो इनके दर की खैरात। वाह वाह वाह, क्या कहने। और सखावत इनकी बांधी है। वाह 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 वाह। हाथ जिस्म तो उठा गनी कर दिया। सखावत सैयदों की पहचान है सबसे बड़ी। वाह वाह। अगर कोई बड़े से बड़ा शजरा भी लेके बैठा है ना और सखावत नहीं है तो डाउट हो जाता है हमें। और अगर कोई शजरा नहीं हो और सखावत हो तो समझ जाते हैं ये शान तो हुजूर के खून में नजर आया करती है ना। तो कोई लोग कई बार कह देते हैं जी ये ऐसा वैसा। सुने, हसनैन करीमैन जा रहे हैं, रास्ते में हातिम ताई का पोता वो भी गुजर के जा रहे। उसने देखा ना ये हसीन बच्चा कौन है, किसी से रोक के पूछा यार ये किसी बादशाह का बेटा है, लगता तो ऐसा है कि महल में परवरिश पाई है, इतना हसीन। तो किसी ने कहा ये शाहजादा तो नहीं,
یہ علی کا بیٹا ہے, حضور کا نواسا ہے. اس نے جب اتنا سنا نا کہ کون کا جن کی رسالت کے ڈنکے پوری دنیا میں بج رہے ہیں, اس کو بھی چڑھ گئی, کیونکہ وہ ٹھہرا حاتم طائی کا پوتا اور ادھر بیٹھا مصطفیٰ کا نواسا. کیا بات ہے, واہ واہ. کندھے پہ ہاتھ رکھ کے کہنے لگا بچے تمہارے دادا نانا افضل ہیں یا میرے دادا کے تذکرے ذات ہیں؟ مسکرا کے کہنے لگے تیرے دادا کے چرچے زمین پر ہیں, میرے نانا کے چرچے عرشوں پہ ہوتے ہیں. تیرے دادا کے چرچے زمین پہ ہوں گے, میرے نانا کے چرچے آسمانوں تک ہیں. اسے پتا تھا کہ یہ کناز شعار لوگ ہیں, یہ دنیا دار نہیں دیندار لوگ ہیں, حویلیاں چھوٹی ہیں, کچے مکانوں میں رہنے والے, روزوں میں وقت گزارنے والے فاقہ کش لوگ. اس نے پڑھ کے ایک سوال اور کر دیا. اس نے کہا بتاؤ تمہارے نانا کی شان بڑی کہ میرے دادا کی شان بڑی؟ کیا بات ہے, واہ واہ. مسکرا کے کہنے لگے شان تو میرے ہی نانا کی بڑی ہے. واہ واہ. تو اس نے کہا تم اپنے نانا کا کوئی کارنامہ بتاؤ. تو فرمانے لگے میرے نانا کے سارے کارنامے بڑے ہیں, تو اپنے دادا کا کوئی کارنامہ بتا. واہ. تو اس نے کہا میرے دادا کی سخاوت پوری دنیا میں مشہور ہے. کیا کہنے. فرمانے لگے کیا سخاوت تیرے دادا کی؟ کہا تمہیں پتا ہے میرے دادا کے محل کے 7 دروازے تھے. کتنے سن پا رہے تو بولے کتنے؟ 7 دروازے. کہنے لگے پھر؟ کہنے لگے سخاوت کا عالم یہ تھا کہ ایک فقیر آتا, پہلے دروازے سے بھیک لیتا, وہاں سے دے دیا جاتا, اسی محل کے دوسرے دروازے پہ چلا جاتا, کہتے پھر وہاں سے بھی بھیک مل جاتی, پھر دوسرے سے نکل کے تیسرے پہ جاتا, کہا پھر وہاں سے بھی بھیک مل جاتی, کہا پھر تیسرے سے چوتھے پہ جاتا, کہا وہاں پہ بھی بھیک ملتی, کہا چوتھے سے 5ویں پہ جاتا, کہا وہاں سے بھی بھیک ملتی, پھر 5 سے چھٹا, چھٹا سے 7, کہتا ہے ایک فقیر 7 دروازے پہ جاتا. کیا بات ہے, واہ. اور 7 دروازوں سے بھیک دی جاتی تھی. یہ نہیں کہا جاتا تھا تجھے پہلے دروازے سے مل گئی ہے. اتنا سخی تھا میرا دادا. کیا بات ہے کہ ہر دروازے سے ایک بندے کو بھیک دی جاتی تھی. اب بتاؤ تمہارے دادا